हलफ जमा करवाएं कि असम्बली नहीं तोड़ेंगे। लाहौर हाई कोर्ट ने परवेज इलाही के वकील से असम्बलियां तहलील न करने पर बयान हल्फी मांग लिया। मामला असम्बली ने ही हल करना है। इजलास के दौरान वोटिंग कराने में कोई मसला नजर नहीं आ रहा। गवर्नर ने एतमाद के वोट का कहा, इस पर अमल तो होना चाहिए। जस्टिस आबिद अजीज शेख के रिमार्क्स। लाहौर हाई कोर्ट में चौधरी परवेज इलाही की जानिब से डी नोटिफाई करने के खिलाफ समाअत जारी। पंजाब असेंबली में गवर्नर के इक़दाम पर हुकूमत और अपोजिशन आमने सामने आ गई। पंजाब असेंबली में हंगामा आराई, अरकान की एक दूसरे की क़यादत के खिलाफ नारेबाजी। ऐवान मछली मंडी का मंजर पेश करने लगा। वज़ीर आला पंजाब भी असेंबली पहुंचे। अपोजिशन अरकान का वॉकआउट, इजलास पीर तक मुलतवी। गवर्नर का नोटिफिकेशन। मुस्लिम लीग नून ने चौधरी परवेज इलाही के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद वापस ले ली। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर पंजाब असेंबली के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक बदस्तूर मौजूद। नून लीग की रुकन खलील ताहिर सिंधु कहते हैं कि परवेज इलाही एतमाद का वोट हासिल न कर सकने पर पहले ही ओहदे से हाथ धो बैठे हैं। सिर्फ वजीर आला के खिलाफ जमा कराई गई तहरीक वापस ली गई। जो हमने नो कॉन्फिडेंस वोट दिया था वो हमने वापस ले लिया, क्योंकि वो इनफ्रैक्चर्स हो गया। इसलिए इनफ्रैक्चर्स मीन के उसका हैसियत नहीं रही, क्योंकि रात को गवर्नर साहब के नोटिफिकेशन पर चीफ सेक्रेटरी ने इंतजामिया को और गवर्नर साहब ने चीफ मिनिस्टर और इंतजामिया को और साथ ही अपना जितनी भी है अपना मिनिस्टर्स सबको तहरीक किया। गवर्नर ने एतमाद का वोट लेने के लिए वजीर आला को खत नहीं लिखा, वजीर आला के दफ्तर को जनाब मुखातिब नहीं किया, वजीर आला के दफ्तर में इंटीमेशन नहीं भेजी। उन्होंने स्पीकर असेंबली को जो है वो खत लिखा और स्पीकर असेंबली को कहा कि जनाब वजीर आला एतमाद का वोट। इम्पोर्टेड हुकूमत का सूबाई हुकूमत पर शब खून मारना मुल्क दुश्मनी के मुतरादिफ है। गवर्नर ने खत स्पीकर को लिखा था, जिसे कानून के मुताबिक रद्द किया गया। गवर्नर ने वज़ीर आला को खत नहीं लिखा। फयाजुल हसन चौहान की मीडिया से गुफ्तगू, कहा मौजूदा हुकूमत हर शोबे में नाकाम हो चुकी है। हमारे दौरे हुकूमत में दहशतगर्दी का खात्मा हो गया था। हुकूमत की नाअहली से दहशतगर्दी फिर शुरू हो गई है। कल रात को कमाल कर दिया है कमाल करने वालों ने। परवेज इलाही के साहबजादे मोनिस इलाही का बयान। ट्विटर पर रद्द-ए-अमल में कहा, गवर्नर पंजाब ने वजीर आला को कहना था कि एतमाद का वोट लो। एतमाद का वोट स्पीकर पंजाब असेंबली ने करवाना था। उन्होंने मजीद लिखा कि अपनी घबराहट में नून लीग पीडीएम अहमकाना हरकत कर बैठी है। अब दोबारा होटल में कुकड़ी को मुंतखब करवाएंगे। इत्तेहादी जमातें हर किस्म के गैर आइनी और गैर जमहूरी इक़दाम को रोकेंगी। परवेज इलाही ऐवान का एतमाद खो चुके हैं। कमर जमान कायरा दीगर पीपल्स पार्टी रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले, इमरान खान और उनकी जमातें हमेशा जमहूरियत मुखालिफ इक़दामात को तरजीह दी। अगर परवेज इलाही के पास मेंबरान की तादाद पूरी है तो एतमाद का वोट क्यों नहीं लेते। नासिर हुसैन शाह ने कहा कि असेंबलियां नहीं टूटी, इमरान खान को अपने दोनों वज़ीर आला ने मामू बना दिया। क्या मुल्क कैसे चलता है? 3 से 4 लोग बंद कमरे में बैठकर फैसला कर लें। रहनुमा तहरीक इंसाफ हमाद अजहर बोले, आज भी पंजाब में तहरीक इंसाफ की हुकूमत मौजूद है। गवर्नर पंजाब ने पाकिस्तान का आइन ही तब्दील कर दिया। शिबली फराज ने कहा कि आइन की पासदारी नहीं होगी तो मुल्क एक कदम भी आगे नहीं बढ़ेगा। मुल्क को इंतशार की तरफ धकेला जा रहा है। दहशतगर्दी इस्लामाबाद तक पहुंच गई है। गवर्नर पंजाब का वज़ीर आला पंजाब को डी नोटिफाई करने का मामला। मुस्लिम लीग नून ने तमाम अरकान सूबाई असेंबली को मॉडल टाउन बुला लिया। आज के असेंबली इजलास और सियासी सूरत हाल के हवाले से हिकमत अमली मुरतब की जाएगी। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने भी जमान पार्क में अहम रहनुमाओं को तलब कर लिया। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर मुशावरत की जाएगी। खुफिया इदारों की बरवक्त इत्तला और पुलिस की कामयाब हिकमत अमली। इस्लामाबाद बड़ी तबाही से बच गया। फर्ज शनास अहलकारों ने दुश्मनों के नापाक अज़ाइम खाक पे मिला दिए। सेक्टर I-10 में मशकूक टैक्सी की चेकिंग के दौरान धमाके में पुलिस एहलकार समेत 2 अफराद जाँ बहक। पुलिस एहलकारों और शहरियों समेत 10 अफराद जख्मी। शहीद एहलकार की शनाख्त अदील हुसैन के नाम से हुई। DIG इस्लामाबाद के मुताबिक हमलावर किसी रश वाले मकाम पर जाना चाहता था। गाड़ी को I-10 4 पर रोका तो हमलावर ने खुद को धमाके से उड़ा लिया।
یہ گاڑی کی موومنٹ تھی، گاڑی کو مشکوک سمجھ کے روکا تھا انہوں نے۔ جب وہ گاڑی کے اندر بیٹھا ہے، ہمارے پولیس اہلکار نے دروازہ کھول کے رکھا ہوا تھا اور اس کو اندر جانے سے روک رہا تھا، مگر وہ اندر اس نے ابھی پورا انٹر نہیں ہوا تھا تو اس نے جھکا ہے، گاڑی کے اندر کوئی بٹن پریس کیا جس سے گاڑی بلاسٹ کر گئی۔ بارود سے بھری گاڑی ہائی ویلیو ٹارگٹ کے لیے راولپنڈی سے اسلام آباد میں داخل ہوئی۔ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ کا انکشاف، بولے گاڑی میں خودکش بمبار تھے۔ تلاشی کے دوران خودکش بمبار نے خود کو اڑا لیا، جس میں دونوں دہشت گرد ہلاک جبکہ ایک پولیس اہلکار شہید ہوا۔ مزید کہا اسلام آباد پولیس نے فرض شناسی کا شاندار مظاہرہ کیا، اسلام آباد بڑے حادثے سے محفوظ رہا۔ شہر اقتدار میں دہشت گردی، صدر، وزیر اعظم آصف علی زرداری، بلاول بھٹو سمیت دیگر سیاسی اور مذہبی رہنماؤں کی مذمت، شہید اہلکار کو خراج تحسین۔ وزیر اعظم کہتے ہیں بے گناہوں کا خون بہانے کا بڑا اور مذموم منصوبہ ناکام ہو گیا، ارض پاک کو اس فتنے سے پاک کر کے رہیں گے۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ پولیس جوانوں نے جان کی پرواہ کیے بغیر اپنا فریضہ ادا کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے یونین کونسلز بڑھانے کا حکومتی فیصلہ مسترد کرنے کا الیکشن کمیشن کا نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دیا۔ الیکشن کمیشن کو تمام فریقین کو سن کر دوبارہ فیصلہ کرنے کا حکم۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بلدیاتی انتخابات 31 دسمبر کو کرانے کا معاملہ الیکشن کمیشن پر چھوڑ دیا۔ ڈار کا ڈر بھی کام نہ آیا، عالمی ایجنسی اسٹینڈرڈ اینڈ پور نے پاکستان کی ریٹنگ -20 سے کم کر کے CCC+ کر دی۔ ریٹنگ میں کمی بدترین معاشی حالات کی وجہ سے ہوئی۔ سیلاب کی تباہ کاریوں اور مہنگائی سے بھی پاکستان کے اقتصادی حالات خراب ہوئے۔ پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر پر دباؤ برقرار رہے گا۔ کرپٹو کرنسی میں 8 کروڑ 60 لاکھ روپے کا ہیر پھیر، مشہور ٹی وی میزبان وقار زکا کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ FIA نے وقار زکا کو مبینہ طور پر ورچوئل کرنسی کی ٹرانزیکشنز کی انکوائری کے سلسلے میں مقدمے میں نامزد کیا تھا۔ سماعت پر عدم پیشی کے باعث وقار زکا کے وارنٹ نکالے گئے۔ غیر اخلاقی ویڈیو وائرل کرنے کا الزام، ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی تیسری سابقہ اہلیہ ملزمہ دانیہ شاہ کی درخواست ضمانت مسترد۔ کراچی کے جوڈیشل میجسٹریٹ مکیش کمار نے درخواست ضمانت پر فیصلہ سنا دیا۔ گزشتہ سماعت پر عدالت نے فریقین کے دلائل سننے کے بعد فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ سابق وزیراعظم عمران خان کی سابق اہلیہ ریحام خان نے شوبز انڈسٹری سے تعلق رکھنے والے 36 سالہ مرزا بلال بیگ سے تیسری شادی کر لی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر تصویر شیئر کرتے ہوئے مداحوں کو شادی کی اطلاع دی۔ PCB کی نئی مینجمنٹ کمیٹی نے کام شروع کر دیا، ادارے میں اکھاڑ پچھاڑ کا سلسلہ شروع۔ قومی ٹیم کے چیف سلیکٹر محمد وسیم کو عہدے سے فارغ کر دیا گیا۔ گورننگ بورڈ کے اراکین کو گورننگ بورڈ ختم کرنے کی اطلاع بھی دے دی گئی۔ ویمن سلیکشن کمیٹی اور جونیئر سلیکشن کمیٹی کی بھی اثر نو تشکیل ہوگی۔ پاک نیوزی لینڈ ٹیسٹ سیریز، نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں پریکٹس سیشن، کھلاڑیوں کی بالنگ، بیٹنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس۔ دونوں ٹیموں کے درمیان پہلا ٹیسٹ میچ 26 دسمبر سے شروع ہوگا، دوسرا ٹیسٹ میچ ملتان میں شیڈیول۔ کیوی کوچ گیری سٹیٹ کہتے ہیں پاکستان انگلینڈ سے ہارا ہے لیکن ہم آسان نہیں لیں گے، حکمت عملی بنا کر میدان میں اتریں گے۔ اور تمغہ امتیاز اور پرائڈ آف پرفارمنس کی حامل فلم انڈسٹری کی معروف گلوکارہ ملکہ ترنم نور جہاں مداحوں سے بچھڑے 22 برس بیت گئے۔ سریلی آواز کی ملکہ نے 10,000 سے زائد غزلیں اور گیت گائے۔ ملکہ ترنم نور جہاں کے سدا بہار گیت آج بھی انتہائی مقبول ہیں۔